जिंदा काबिल मुबारक नाम में आपकी सलामती हो। खुदावंद ही भला है और वही बेहद तारीफ शुक्रगुजारी प्रस्तुत और सताइश के लायक है। शुक्रिया पाकी खुदा का, शुक्र इस बात के लिए। आइए आज हम सब खुदा के कलाम पर गौर करेंगे। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील और उसका 14वां बाब और उसकी 13वीं आयते मुबारका से हम शुरू करेंगे और ये हम 21वीं आयत तक जाएंगे। जब यीशु ने सुना तो वहां से कश्ती पर अलग किसी जगह को रवाना हुआ और लोग ये सुनकर शहर शहर से पैदल उसके पीछे गए। उसने उतरकर बड़ी भीड़ देखी और उसे उन पर तरस आया और उसने उनके बीमारों को अच्छा कर दिया। और जब शाम हुई तो शागिर्द उसके पास आकर कहने लगे, ये जगह वीरान है और वक्त गुजर गया है, लोगों को रुखसत कर दे ताकि गांव में जाकर अपने लिए खाना मोल लें। यीशु ने उनसे कहा, इनका जाना जरूर नहीं, तुम ही इनको खाने को दो। उन्होंने उससे कहा, यहाँ हमारे पास 5 रोटियों और 2 मछलियों के सिवा और कुछ नहीं। उसने कहा, वो यहाँ मेरे पास ले आओ। और उसने लोगों को घास पर बैठने का हुक्म दिया। फिर उसने वो 5 रोटियां और 2 मछलियां ली और आसमान की तरफ देख कर बरकत दी और रोटियां तोड़कर शागिर्दों को दी और शागिर्दों ने लोगों को, और सब खाकर सेर हो गए। और उन्हें बचे हुए टुकड़ों से भरी हुई 12 टोकरियां उठाई और खाने वाले औरतों और बच्चों के सिवा 5000 मर्द के करीब थे। खुदावंद अपने कलाम के वसीला से हम सबको बरकत देगा। हालेलुया। अब आपने कोशिश ये करनी है कि कोई गुफ्तगू नहीं आपस में करेगा, चले फिरेगा नहीं, बड़े गौर से ध्यान से अपने खुदा का कलाम सुनना। मैं ज्यादा लंबा पैगाम नहीं दूंगा क्योंकि ना ही मुझे कोई ज्यादा लंबा पैगाम आता है। जितना थोड़ा बहुत आएगा वो मैं चाहूंगा कि अपने बड़ी तवज्जो के साथ सुनना। मसीह यीशु अलग उन्हें ले गया। जरा सुनिए क्या है। आयत नंबर 13 में है, जब यीशु ने ये सुना कि वहां से लोग उसके पीछे आ रहे हैं, किस तरफ रवाना हो गया जी? अलग वीरान जगहों पर की तरफ रवाना हो गया। अब मुझे ये ऐसे लगा कि जैसे कि खुदावंद को पता था कि ये लोग मेरे पीछे आ रहे हैं और लिखा है कि शहर शहर से पैदल। फिर किसी के पास लैंड क्रूजर पेजेरो नहीं है, रिक्शा नहीं है, टैक्सी नहीं है, बाइक नहीं है, मेट्रो भी नहीं है। और लोगों की दिलचस्पी देखिए मसीह के साथ क्या है, वो उसके पीछे पीछे आ रहे हैं। और जब मसीह को ये पता चला भी ये मेरे पीछे आ रहे हैं तो मसीह उससे भी आगे चला गया। मसीह उससे भी, और लिखा है अल्लाह की जगह पर चला गया, वीरान जगहों पर चला गया। जब वीरान जगहों पर चला गया, क्या ऐसा करना चाहिए था मसीह? उसको पता है कि बच्चे साथ हैं, 5000 तो मर्द ही हैं। 5000 क्या जी? मर्द हैं। अभी खवातीन और बच्चे शामिल नहीं हैं। जिन्होंने रोटी और मछली खाई है ना, वो तो 5000 हैं। तो मसीह को तो वहीं पे ठहर जाना चाहिए था, बल्कि शहर के करीब आ जाना चाहिए था। जो तनकीद करने वाले वो ये कहते हैं कि मसीह को तो करीब आ जाना चाहिए था, लेकिन उन नादानों को ये इल्म नहीं है वो जानबूझकर क्यों दूर गया।
یہ جو میرے پیچھے آ رہے ہیں نا، کیا یہ میں دور نکل جاؤں، میرے پیچھے چلیں گے، ویران جگہوں پر چلا جاؤں، ویرانیوں میں میرے پیچھے آئیں گے کہ نہیں؟ اصل مقصد پرپس یہ تھا مسیح کا. وہاں پر چلے گئے اور کلام کے اندر لکھا شام ہو گئی. مشورہ دینے والے پاس آ گئے، شاگردوں نے آ کر کہا خدا شام ہو گئی ہے. کیا ہو گئی ہے جی؟ شام ہو گئی ہے. لوگوں کو کیا کر دے؟ رخصت کر دے، تاکہ گاؤں میں جا کر کیا کرے جی؟ اپنے لیے کھانا لے لے، مول کھانا لے لے. مسیح نے کہا نہیں، ان کا جانا ضرور نہیں ہے، تم ہی ان کے لیے کرو، تم ہی ان کے لیے انتظام کرو. انہوں نے فوراً اکاؤنٹ چیک کیا. او خداوند، ہمارے پاس یہ پھر لوگ اتنے زیادہ ہیں. اور ایک روایت کے مطابق ایک بچہ، لکھا ہے نا 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں، ایک بچہ وہ 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ساتھ لایا تھا، اور اس کی ماں نے زیادہ راہ اس کو دیا تھا، اور اس نے کہا کہ میرے پاس ہی ہے. اور وہ شاگردوں نے کہا کہ خداوند ہمارے پاس تو 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں، یہی ہمارے پاس سب کچھ ہے. اچھا، مسیح نے کہا نیچے بیٹھنے کو، ترتیب کے ساتھ گھاس کے اوپر بیٹھ جاؤ. بیٹھ گئے تو مسیح نے کہا یہ میرے پاس لاؤ. مسیح کے پاس لے کر آئے. جب مسیح کے پاس لے کر آئے نا، مسیح نے حکم دیا، شکر گزاری. کلام کے اندر دیکھا، اس نے آسمان کی طرف دیکھا. ذرا بھید کی بات کیا ہے، جگہ ویران ہے، وہاں پر کوئی ملنے کا سامان نہیں ہے، پیسے بھی نہیں ہیں شاگردوں کے پاس، ویرانی ہے. اس ویرانی کے اندر تو خدا ان کو لا کر لے کر آیا تھا. اس ویرانی میں میں یہ ثابت کروں کہ میں تمہارا خدا ہوں. جب تمہارے پاس پیسہ نہیں ہے، تھوڑا کچھ ہے، لیکن لے میرے پاس آؤ. بس کنڈیشن یہ ہے، آنے میرے پاس ہے. یہ تھوڑے سی جو کچھ اناج ہے، مال ہے، کھانا ہے، وہ میرے پاس لے آؤ. مسیح نے آسمان کی طرف دیکھا. ایکچولی مسیح ان کو اس دکھ کی گھڑی میں، اس مصیبت میں، اس ویرانی میں یہ ثابت کرنا چاہتا تھا، جب ویرانی کا وقت آ جائے تو اوپر دیکھنا ہے. کس کی طرف دیکھنا ہے؟ اوپر دیکھنا ہے. خداوند ایکچولی یہ چاہتا تھا. اس نے آسمان کی طرف دیکھا تو وہی کلیہ، وہی طریقہ خدا ہمیں چاہتا کہ ہم اپنائیں، کہ جب ہم مشکل میں ہوں، جب ہمیں ویرانی نظر آئے تو ہمیں انسانوں کی طرف دیکھنا. کئی تو لوگ بڑے تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ کون کھاندہ پیندہ ہے، کون ایسا ہے، تو پھر اس کی طرف نہیں. ایک بات یاد رکھیں، اگر زندگی کے اندر کسی موڑ کے اوپر ویرانی آ جائے نا، دیکھنا اوپر ہے. دیکھنا کس کی طرف ہے؟ اوپر دیکھنا ہے. اور جو کچھ آپ کے پاس ہے وہ لا کر مسیح کے قدموں میں رکھ دینا. مسیح نے کہا میرے پاس لاؤ. اور مسیح کے پاس لانے کا نتیجہ بعد میں کیا نکلا؟ نتیجہ کیا نکلا جی؟ اس نے کہا لوگوں کو بٹھا دو. لوگ بیٹھ گئے. پھر مسیح نے کہا کہ سارے کھا کر سیر ہو گئے، تو اٹھا کتنے لیے باقی جو بچے؟ اچھا، میں یہ کہتا ہوں کہ یہ 13 کیوں نہیں بچ گیا، 11 کیوں نہیں بچ گیا جی؟ شاگرد 12 تھے. میں یہ تفسیر کرتا ہوں کہ مسیح نے کہا ہوگا آ جاؤ ایک ایک گھر بھی لے جاؤ تو دسو جڑی چیز میرے کو آ جاندی ہے نا، میں کتنی بڑا کر واپس کرتا ہوں. لائے تو 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں نا، لیکن جب میرے ہاتھ میں آ جائیں گی تو یہ کیا ہو جائیں گی؟ یہ بڑھ جائیں گی. تو مسیح نے یہ ثابت کیا ویرانیوں کے اندر بھی میں تمہیں دینے کی قدرت رکھتا ہوں. پھر اس کے اندر ایک اور بھید کی بات یہ ہے، یہ مسیح کے پیچھے چل رہے ہیں نا، پیدل شہر سے لوگ نکل کر ویرانیوں میں چلے گئے، لیکن پیچھا نہیں چھوڑا مسیح کا. مسیح کے پیچھے ہیں. لیکن ایک شخص ایسا ہے جو میں آپ کو پرانے عہد نامے کا ثابت کرنا چاہتا ہوں، دینا چاہتا ہوں. اس نے کیا کیا تھا؟ مسیح نے اس کو حکم دیا کہ تمہیں اس طرف جانا ہے.
اس نے کہا نہیں میں نے اس طرف چلو کلام ہی سنانا ہے, نام آپ نے بتانا مجھے. یونا. خدا نے کیا اس کو کہا تھا جی؟ خدا نے اس کو کہا نینوا. نینوا کی طرف جا. وہ ترسیس کی طرف چل پڑا. وہ کلام ہی سنانا ہے نا, تو وہ چل پڑا. اس کے ذہن میں تھا خدا کرنے میں نے تجھے اس کی طرف بلایا, ان لوگوں کی طرف جا. راستے میں کیا ہوا؟ بڑا تیز طوفان آیا. لوگوں نے کہا اٹھا کر اس کو کیا کر دو جی, سمندر میں پھینک دو. سارا امن ہو گیا. وہ کہاں پر چلا گیا جی؟ مچھلی کے. کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ نافرمانی پیروی نہ کی تو کس میں چلا گیا ہے؟ مچھلی کے. لیکن نئے نامے میں دیکھیے جو پیروی کر رہے ہیں مچھلی ان کے پیٹ میں. غور کریں, جو کرتے ہیں نا پیروی, مچھلی جاتی ہے ان کے پیٹ میں. جو کرتے ہیں نا نافرمانی وہ جاتے ہیں مچھلی کے پیٹ میں. اب سوچنا آپ نے ہے کہ اب جا کدھر رہے ہیں. پھر وہ یسوع مسیح کو آ کر بڑا مشورہ دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں خدا شام ہو گئی. کس کو شام کہہ رہے ہیں؟ جس نے کہا I am the light of the world, میں دنیا کا نور ہوں, اسے وہ کہہ رہے ہیں کہ شام ہو گئی. وہ شام کا مالک, صبح کا مالک, ہر پہر کا مالک ہوا ہے. اس کو تم آ کر مشورہ دے رہے ہو کہ شام ہو گئی, کچھ نہیں ہے. پھر اور مشورہ دے دیا, خداوند جگہ میں آنا. مشورے ذرا دیکھیے کیا ہے. جگہ کیا ہے جی؟ ایک بات. دوسری پھر کیا جی؟ شام ہو گئی. پھر جی خزانہ خالی, کوئی نہیں ہے, کچھ بیلنس نہیں ہے, کریڈٹ نہیں ہے, کوئی چیز نہیں ہے. پھر وہ کہتے ہیں وقت, ٹائم ہیز گون. خداوند وقت گزر گیا ہے, اب کیا کریں؟ اس نے کہا تمہیں تو یہ بھی نہیں پتا, وقت تو ابراہم اور سارا کی زندگی میں اولاد پیدا کرنے کا بھی مل گیا. تو میں تو خدا وہی ہوں, وقت گزر بھی جائے تو وقتوں کو واپس لے آنے کی قدرت رکھتا ہے. 100 سال کی عمر میں اولاد پیدا کر رہے ہیں. ان کے میڈیکلی اعتبار سے, طبی اعتبار سے وہ اولاد پیدا نہیں کر سکتے. ٹائم ہیز گون, وقت گزر گیا ہے. وہ مشورہ دے رہے مسیح کو کہ خداوند ٹائم تو گزر گیا ہے, وقت تو گزر گیا ہے, یہ کیسے ہوگا؟ ابراہم, اسحاق اور یعقوب کا خدا آج میرا اور آپ کا خدا ہے. ٹائم گزر بھی جائے تو ان ٹائموں, ان وقتوں کو واپس لانے کی قدرت رکھتا ہے. ایک گاؤں میں بڑا ماتم ہو رہا تھا. 2 بہنیں بڑی چلا رہی تھی, رو رہی تھی. ان کا ایک ہی بھائی تھا, لازر, جو مر گیا. اور انہوں نے جا کر اس کو کیا کر دیا جی؟ دفنا دیا. ٹائم پورا ہو گیا, بلکہ گزر گیا. اب بیمار ہوتا تو چلو آ کر کوئی دوائی دیتا, کوئی ہاتھ رکھتا, شفا مل جاتی. نہیں, ٹائم ہیز گون. ان کی زندگی کے اندر بھی وقت گزر گیا. کیونکہ یہودیوں میں ایک روایت تھی اس علاقے میں, جب یسوع مسیح نے یائیر کی بیٹی کو زندہ کیا نا, تو ان کا خیال یہ تھا کہ 6 سے 12 گھنٹے تک اگر کوئی مر جائے نا تو روح قریب قریب گھومتی رہتی ہے, کسی وقت داخل ہو جاتی ہے. تو انہوں نے کہا مسیح نے کون سا بڑا کام کیا ہے, یائیر کی بیٹی 6 سے 12 گھنٹے ہوئے, وہ روح دوبارہ داخل ہو گئی. انہوں نے کہا اچھا. مسیح نے کہا چلو کوئی بات نہیں. پھر مسیح نے ایک عورت کے بیٹے کو, بیوہ کے بیٹے کو زندہ کیا. 24 گھنٹے سے زیادہ ہو گیا تھا اس کو مرے ہوئے. روایات کے مطابق 24 گھنٹے سے زیادہ ہو گیا تھا. اور یہ کسی فوجی آفیسر کا بیٹا تھا. اور یہ جب مرا نا, اس زمانے میں بھی لوگ پریزرو یا محفوظ کر لیتے تھے, آنکھیں نکال لیتے تھے, دل نکال لیتے تھے.
और ये जवान जब मरा ना, इसकी हिस्ट्री में ये लिखा है कि इसकी आंखें और दिल उन्होंने निकाल के उस वक्त के हुक्मा ने सेव कर लिया था, महफूज कर लिया था। लेकिन जैसे वो जनाजा आ रहा है, एक तरफ से मौत आ रही, दूसरी तरफ से जिंदगी आ रही, अब जिंदगी और मौत दोनों का आमना सामना हुआ। तो उस इलाके में दाखिल होना एक सिविल आदमी का काम नहीं था। वो पूरी बाउंड्री जो थी ना, वो आर्मी की थी। वो यूं समझ लीजिए GHQ है उस दौर का, आर्मी का हेडक्वार्टर। और उसमें जो लोग आ रहे थे, उसमें कुछ आर्मी ऑफिसर थे। उस जनाजे को रोकना भी सिविल आदमी रोक नहीं सकता। एक आदमी जिसने चोगा पहना हुआ है और उसके साथी भी सारे चोगे वाले ही हैं, सिविल आदमी है, कोई यूनिफॉर्म भी नहीं है। तो उसने कहा रुक जाओ, जनाजे को रोका। यही उनके लिए बड़ी बात थी कि ये रोकने वाला कौन है। रखा तो फिर क्या उसको कहा, जवान उठ, और कलाम में लिखा है वो उठ बैठा और लोगों ने ताज्जुब किया। ये जो लफ्ज है ना, ताज्जुब किया, इससे मुराद इसकी बैकग्राउंड ये है कि वो फौरन गए और जाकर एक थाल में उसका दिल और उसकी आंखें लेकर आ गए थे। ये है इसकी पुरानी आंखें, ये है इसका पुराना दिल। जब मसीह ने कहा उठ, वो आंखें भी नहीं आ गई, वो दिल भी नहीं आ गया। तो टाइम गुजर गया था, वक्त गुजर गया था। और फिर उन्होंने कहा कि ये तो 12-24 घंटे की बात है। तो ये रूस की वापस आ गई। अच्छा, मसीह ने कहा चलो एक और से। फिर 3 दिन का उनके अंदर एक कॉन्सेप्ट है, तस्वर था कि 3 दिन तक रूह जो है ना, वो फिरती रहती है, किसी वक्त दोबारा दाखिल हो जाती है अगर आप दफन ना करें तो। उनके अंदर ये ख्याल था। मसीह को पता चल गया था कि लाजर मर गया, खुदावंद को पता चल गया था कि लाजर मर गया। मसीह ने कहा तुसी उन तसल्ली कर लो, 3 दिन वाले भी काट ही लो। चौथे दिन खुदावंद जब वहां पे पहुंचे, बड़ी बहनें रोई हैं। बहनों को कहा कि तुम्हारा भाई जी उठेगा। हाँ, हम जानती हैं कि क़यामत के रोज हमारा भाई जी उठेगा। यीशु ने कहा क़यामत और जिंदगी मैं हूं, और जो कि मुझ पर ईमान लाए वो मर जाए तो अभी। अच्छा चलो, मुझे कब्रिस्तान में तो लेकर चलो। मसीह साथी कब्रिस्तान की तरफ चल पड़े। वहां पर जब पहुंचे, निशानदेही कराई कि ये कब्र है। ठीक है जी, पत्थर हटाओ। क्या जो लाजर को जिंदा कर सकता वो पत्थर नहीं हटा सकता? कई बार खुदा हमें हमारे जो काम है करने के लिए हमें वो कहता है कि तुम करो। हम सारी बातें मसीह के ऊपर छोड़ देते, खुदा पर। सारे काम खुदा पर नहीं छोड़ते। कुछ हमारे काम है जो हमने करने हैं, जो काम हमारे हमने करने हैं। अच्छा, उन्होंने कहा खुदावंद इसमें तो बदबू आ रही है, लेकिन यीशु मसीह ने उनकी बातों के ऊपर तवज्जो नहीं दी, क्योंकि वो जानता था जब मैं कलाम करूंगा ना, ये सारी बदबू खुशबू, ये सारी मौत जिंदगी में तब्दील हो जाएगी। पत्थर को हटा दिया, फिर लाजर को आवाज दी, लाजर निकला। लाजर कफन समेत बाहर आ गया। तो अब 3 दिन भी गुजर गए, वक्त थोड़ा क्या है जो गुजर गया। तो शागिर्द कह रहे हैं खुदावंद वक्त गुजर गया। बहनों, भाइयों, बच्चों, कभी जिंदगी के अंदर ना किसी चीज का वक्त गुजर जाए ना, तो एक बात ज़हन के अंदर जरूर रखना, वक्त इंसानी एतबार से गुजरा है। खुदा का जो क्लॉक है ना, खुदा की जो घड़ी है, वो वापस भी सुइयां ला सकता है। वक्त गुजर गया, लेकिन खुदावंद ने लाजर को जिंदा कर दिया। कभी जिंदगी के अंदर वीरानी आ जाए, शाम हो जाए,
तारीकी इसका मतलब है अंधेरा है, कोई आपको अपना नजर ना आए। कई बार होता है ना, जब आदमी मुश्किल में हो तो आवाज आ भी नहीं होती, फिर भी कहते नहीं आवाज नहीं आ रही, आओ सिग्नल नहीं आ रहे, शाम हो गई है कोई आवाज नहीं, आपको आपका अपना नजर नहीं आ रहा। लेकिन उस शाम में, उस घड़ी में जब वीरानी नजर आए, शाम नजर आए, वक्त गुजर जाए, एक को याद कीजिए जिस तरह पतरस ने उसको याद किया, डूबने लगा, फिर उसका हाथ पकड़कर उसको ऊपर खींच लिया। हालेलुया, हालेलुया। जिंदगी के अंदर हम जिस दुनिया के अंदर रह रहे हैं ना, शाम कभी हो जाती है। ये शाम हो जाना ये अंधेरे की अलामत है, तारीकी की अलामत है, मायूसियों की अलामत है। कभी जिंदगी के अंदर मायूसियों के बादल छा जाए, अंधेरे छा जाए, वीरानी नजर आए, उदासी नजर आए, तो आवाज दीजिएगा, वो आपको जरूर बचा लेगा। आवाज सिर्फ उसको देनी। पतरस ने आवाज किसको दी जी? हमारे बहुत सारे मसीह हैं, जब डूबने लगे ना तो वो किसी और को बुलाते हैं, तो वो जिसको बुलाते हैं वो तो खीर और दूध के लिए नाराज हो गया था, उसने आपको क्या देना है? बात तो आपको समझ आई गई हो। लोग, मैंने मसीहों को ये कहते सुना है, ओ उसको पुकारेंगे वो नहीं आएगा। जो छोटी सी चीजों, मिसाल दे रहा हूं, नाराज हो जाए, उसको पुकारें जो देता नहीं, जो लेता नहीं है बल्कि देता है। जिंदगी उसने दी, सांस उसने दी है, खून उसने हमारे लिए बहाया। दुनिया के माबूद क्या करते हैं? खून मांगते हैं। हमारा मसीह, हमारा खालिक, उसने खून दिया है। दुनिया के मज़ाहब, अभियान और अल्लाह तबारक तआला की तलाश में, भगवान की तलाश में, ईश्वर की तलाश में, इनकी तलाश में है। लेकिन बाइबल का खुदा इंसान की तलाश में है, वो खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने के लिए। थोड़ी सी चीज है, अगर आपके पास, वो मसीह के सामने ले आए, लाने उसके पास है, बढ़ाना उसका काम है, अज़ाफ़ा उसको वो करेगा। अब्राहम ने कह दिया था जी, अब्राहम एक बेटा दिए ना, खुदा ने मांगा एक बेटा इज़हाक, उसको बेशक बाद में कुर्बान नहीं किया, उसके लिए बकरा आ गया, मेंढा आ गया, लेकिन अब्राहम ने कोई कसर नहीं छोड़ी, उसने तो छुरी पकड़ ली थी। ये कसर, ये थोड़ा सा वक्त अगर दे देता ना और, तो उसने अपना काम कर दिया था। एक बेटा मांगा, एक बेटा देने के लिए तैयार हो गया। आज कितने लोग अपने आप को उसको बाप क्या पर पुकारते हैं? अब्राहम हमारा बाप। एक बेटा दिया, कितने लौटा कर दे दिए? 5 रोटियां और 2 मछलियां दी, 12 टोकरे लौटा दिए, और खाने वाले सारे कितने शेर हो गए। थोड़ा कुछ दिया, बहुत कुछ लौटा। शाम हो गई, वीरानी है, अलग जगह है, आप अलग थलग हो गए, लेकिन उस तन्हाई में भी उसको पुकारिए, वो आपके पास आ जाएगा, आपकी सुनेगा, आपको जवाब देगा। तो मैं चाहूंगा कि आइए हम सब अपने सुन को झुकाएं और दुआ। अगर आपकी जिंदगी के अंदर वीरानी नजर आ रही है, आपको उसको बुलाइए। अगर शाम नजर आ रही है, अंधेरा नजर आ रहा है, मायूसी नजर आ रही है, परेशानी नजर आ रही है, तन्हाई नजर आ रही है, उसको बुलाएं। शायद आपको डॉक्टर्स ने, हकीमों ने कह दिया कि ये जी बीमारी हद क्लास कर गई है, वक्त गुजर गया, अब इसका इलाज नहीं हो सकता, अब ये हो नहीं सकता। जो ये कहते हो नहीं सकता, खुदा सब कुछ करने की कुदरत।
آئیے اس کے پاس آ جائیں. اگر آپ کے پاس تھوڑا ہے نا, وہ مسیح کے پاس ہے. اس نے کہا کہ میرے پاس لاؤ. جب وہ توڑے گا نا تو پھر بہت کچھ ہو جائے گا. آئیے اپنے آپ کو توڑنے کے لیے اس کے پاس لے آئے.